زبردست کرک بمقابلہ لکی مروت کرک بمقابلہ پروگرام نہ پاسا بل مجھے سرا پیش بازی کی دی تقریباً ایک 80 ہوا اس وقت 1:20 کی میں لگی السلام علیکم. امن میلہ کرک بمقام سریخوا ہر سال چیئرمین حامد اقبال، حجت غنی صاحب اور جاوید عباس اس کی زیر نگرانی اس کی تعاون سے علاقے بھر کے لیے ضلع بھر کے لیے ہر سال منائی جاتی ہے، جس میں ہزاروں کی تعداد میں ضلع کرک کے کونے کونے سے عوام جمع ہوتے ہیں اور یہ اس بات کی ضامن ہے، یہ ثبوت دیتے ہیں یہ کرک کی امن کے حوالے سے کہ کرک ایک پرامن ضلع ہے، کرک ایک پرامن ضلع ہے، یہاں کے لوگ محب وطن ہے، یہاں کے لوگ پاکستان پہ جان قربان کرنے والے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج ہزاروں کی تعداد میں لوگ ایسے امن کے ساتھ 4 بجے 3:30 بجے سے بیٹھے ہیں، تماشا کر رہے ہیں، مختلف خاکے پیش ہوئے اور یہ کبڈی میچ ہوا، لیکن ابھی تک کسی قسم کا ناخوشگوار واقعہ نہیں ہوا. شکر ہے کہ ہمارے لوگ محب وطن ہے اور ہم پسند ہے. ہم میڈیا کی توسط سے، آپ کی شیشے کی توسط سے پاکستان بھر کے حکام بالا اور ضلعی انتظامیہ کو یہ خواہش کرتے ہیں، یہ محنت کرتے ہیں کہ خدا را ہماری کرک کو بدنام مت کریں. ہمارے ضلع
हमारे ज़िला नहायत ही परमन लोग है। हाँ, जो कुछ खामियां है वो हमारे वसाइल न होने की वजह से कि पानी नहीं है, गैस नहीं है, बिजली नहीं है। लोग आज भी हमारे गांव में 2 रोड बने हुए थे वो पानी की वजह से। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपकी शेषी की तवसत से, खालिद भाई की तवसत से कि उन्होंने ये इवेंट दिखाया है पाकिस्तान भर के लोगों के लिए। वस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं अपने डिस्ट्रिक्ट करक के जितने भी हुजूर आवाम ने इस मेले में शिरकत की उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और अपने खटक कबीले से एक गुजारिश करता हूँ कि अमन के लिए हम सबको एक होना पड़ेगा। इसी टाइम पे हमारे सूबे में अमन का मसला है, पूरे मुल्क में हमारी दुआ है कि हमारे डिस्ट्रिक्ट करक और हमारे सूबे में हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान में अमन कायम हो, अमन हमारा नायर आए, यही हमारा मकसद है। और इंशाल्लाह इस मेले में जितनी भी आवाम ने शिरकत की, दोस्तों ने शिरकत की, मैं आपके तवसत से सब दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये डिस्ट्रिक्ट करक सरेखा के मकाम पर जो अमन का मेला हर साल मुनाकिद हो रहा है, ये इस बात की निशानदेही है कि डिस्ट्रिक्ट करक एक पुरअमन ज़िला है और ये पुरअमन जो मेला मुनाकिद किया गया है ये अमन की निशानी है और ये पूरे ज़िले की इस बात की निशानदेही दे रही है कि करक एक पुरअमन ज़िला है एंड वी वांट टू पीस। लिहाजा हुकाम बाला से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि इस तरह की एक्टिविटीज़ को सपोर्ट करें ताकि लोगों को पुरअमन माहौल मुयस्सर हो सके। जबरदस्त करक बेमुकाबला लक्की मरवत करक बेमुकाबला प्रोग्राम न पासा बल मुझे तरफ पेशबाजी की थी। तकरीबन 81 हुआ उस वक्त 20 की में लगी।